अस्सलाम वालेकुम 47 न्यूज़ स्टूडियो में खुश आमदेद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल राजा जंग का सिक्योरिटी गार्ड सलामत बट ने असातिज़ा, तलबा और शहरियों से बदतमीज़ी और गुंडागर्दी करना अपना वतीरा बना लिया। सिक्योरिटी गार्ड सलामत बट स्कूल में बच्चों के असातिज़ा से मिलने आए वालिदैन से गलत रवैया अख्तियार करके स्कूल में दाखिल होने से रोक कर जलील ख़ार करता है। आए रोज़ असातिज़ा के साथ बदसलूकी करता है। जब शहरियों ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि सिक्योरिटी गार्ड सलामत बट की शिकायत जब गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल के असातिज़ा और प्रिंसिपल से की, तो आगे से उन्होंने बताया कि सिक्योरिटी गार्ड सलामत बट असातिज़ा और शहरियों से बदतमीज़ी करने के साथ साथ मरने मारने तक पहुंच जाता है। इसी वजह से सिक्योरिटी गार्ड को राइफल के साथ गोलियां भी नहीं दी जा रही। सिक्योरिटी गार्ड की कई बार शहरियों ने कंप्लेन भी की है, जिसकी कई बार एजुकेशन अफसरान को शिकायत भी की गई है। राजा जंग शहर की फलाही, सियासी और समाजी तंजीमों समेत शहरियों ने महकमा एजुकेशन के अफसरान से मुतालबा किया है कि गवर्नमेंट हाई स्कूल राजा जंग के सिक्योरिटी गार्ड को जल्द से जल्द तब्दील किया जाए, ताकि असातिज़ा, तलबा और शहर किसी बड़े सानहे से बच सके। साहिवाल पुलिस का मुनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। 59 लीटर देसी शराब में चालू भट्टी बरामद। आरपीओ साहिवाल अहमद अरसलान मलिक, डीपीओ साहिवाल मोहम्मद काशिफ असलम की हिदायत पर डीएसपी सदर सर्कल अब्दुल रहमान आसिम की जेर निगरानी एसएचओ थाना बहादुर शाह इम्तियाज अहमद नून की दबंग कार्रवाई। 4 कस मुलजिमान को गिरफ्तार करके उनके कब्जे से 59 लीटर शराब में 2 अदद चालू भट्टियां बरामद कर ली। एफआईआर दर्ज, मजीद तहकीकात जारी। इस मौके पर एसएचओ थाना बहादुर शाह इम्तियाज अहमद नून ने मीडिया नुमाइंदगान से बात करते हुए कहा कि मुनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रहेंगी। मुनशियात फरोश मुआशरे का नासूर हैं, जो चंद सकों की खातिर हमारी नौजवान नस्ल को तबाह बर्बाद कर रहा है। अवाम उन्नास को चाहिए कि वो पुलिस के साथ ताउन करें और मुनशियात फरोशों की निशानदही करें। इंशाअल्लाह मुनशियात फरोशों से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। हैदराबाद जाम शोरों में पैगाम यूनियन रीजनल की जानिब से सैयद तनवीर जाफरी को मैनेजिंग डायरेक्टर GHCL इस्लामाबाद का चार्ज संभालने पर यूनियन के अहदेदारान और मेंबरान की जानिब से उनके ऑफिस में जाकर मुबारकबाद दी गई। पैगाम यूनियन रीजनल के अहदेदारान और मेंबरान ने उनके दफ्तर में जाकर उनसे मुलाकात की और CO सैयद तनवीर जाफरी से नेक तमन्नाओं का इजहार भी किया। पैगाम यूनियन की जानिब से सैयद तनवीर जाफरी को सिंध की सकाफत, अजरक और फूलों के हार और सिंधी टोपी पहनाई गई। CO सैयद तनवीर जाफरी ने पैगाम यूनियन रीजनल की टीम को अपनी जानिब से हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी भी करवाई। इस मौके पर पैगाम यूनियन रीजनल की टीम में बशीर छाजड़ो, नुगमान अंसारी, GM राहुल, शुएब जई, मीर साबर तालपुर, साजिद हुसैन, मीर मुराद और दीगर शरीक थे। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मोहम्मद काशिफ असलम का थाना यूसुफ वाला में विजिट। IGP स्पेशल इनिशिएटिव प्रोग्राम के तहत थाना यूसुफ वाला को जदीद सहूलियात से आरास्ता कर दिया गया है। DPO साहिवाल डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मोहम्मद काशिफ असलम ने इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब लाहौर जनाब इनाम गनी के विजन और उनकी तरफ से जारी करदा SOPs के मुताबिक थाना यूसुफ वाला का कबल अजी विजिट किया, जिसमें उन्होंने SHO थाना यूसुफ वाला को मजीद बेहतरी लाने के लिए हिदायत की। आज मोरखा 9/8-21 को DPO साहिवाल मोहम्मद काशिफ असलम ने दोबारा विजिट किया और थाने की रेनोवेशन और शहरियों को दी जाने वाली सहूलियात से मुतमईन हुए। उन्होंने SHO थाना यूसुफ वाला नदीम अनवर को बेहतर कारकर्दगी पर तारीफी सर्टिफिकेट, नकदी इनाम भी दिया। उन्होंने अपने हाथों से थाना यूसुफ वाला के लॉन में पौधा लगाया और दुआ भी की। उन्होंने अवाम उन्नास के लिए कायम एयर कंडीशन फर्निश्ड वेटिंग रूम का जायजा लिया, जिसमें साइलिन को ठंडे पानी की फराहमी के लिए वाटर डिस्पेंसर भी नस्ब किया गया और थाने में आने वाले साइलिन के लिए नस्ब की गई क्योमेटिक मशीन को भी चेक किया, जिसमें साइलिन को काउंटर पर बिला इंतजार किए उनका मतलूबा काम हो जाता है। इस दौरान SDPO सदर सर्कल अब्दुल रहमान आसिम, DSP हेडक्वार्टर नदीम यासीन भी उनके हमरा थे। रुझान अमरोज इत्तेहाद उम्मत सेमिनार का इनेकाद हुआ, जिसमें रुझान के तमाम मकाताब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले ज़िलाई और डिस्ट्रिक्ट सतह पर उलमाए कराम की अहम मीटिंग जिना हॉल म्यूनसिपल कमेटी रुझान में मुनक़िद हुआ। मीटिंग में जुमला मकाताब फ़िक्र के उलमाए कराम ने शिरकत की। मीटिंग का आगाज़ तलावत कलाम पाक से किया गया। उलमाए कराम मुसलमानों में आपस में मोहब्बत, रवादारी, अनस, हम आहंगी और इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन को फ़रोग़ देने के लिए जोर दिया और भोंग में मंदिर तोड़ फोड़ करने वालों की मज़म्मत की गई। मीटिंग से खिताब करते हुए SDPO सर्कल रुझान चौधरी फयाजुल हक ने कहा कि हम सब मुसलमान हैं और हमें एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा होकर तागूती ताकतों के साम्राज्य एजेंट्स के अज़ाइम खाक में मिलाने के लिए हमें एक होना चाहिए और हमें इस्लामी तालीमात पर मिलकर अमल करना चाहिए। उन्होंने कहा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी हमें ये दरस देती है कि
ہم مسلمان آپس کے مذہبی، سیاسی، ذاتی، نظریاتی اختلافات کو بالائے طاق رکھ کر ایک ہونے کی اہم ضرورت ہے۔ اسلام ہمیں یہی درس دیتا ہے کہ محرم کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ غم کے دن ہیں اور آپ سب مسلمان آپس میں ہم آہنگی سے رہیں۔ انہوں نے کہا کہ محرم کے ایام میں سیکیورٹی کے بہترین انتظامات کے لیے اقدامات کریں گے اور آپ کو سہولت اور اچھا ماحول دیں گے۔ علماء کرام نے یقین دلایا کہ محرم کے ایام میں سیکیورٹی اداروں کے ساتھ بھرپور تعاون کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ چیئرمین پاک سرزمین پارٹی سید مصطفیٰ کمال سابقہ حلقہ NA 249 نیول کالونی محمد افضل صاحب کے انتقال پر اہل خانہ سے تعزیت اور دعائے مغفرت۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ کماڑی کے نیشنل کونسل ممبر صدر ہمایوں عثمان راجپوت، نیشنل کونسل ممبر ملک نثار اور ان کے ہمراہ بلدیہ ٹاؤن کے دیگر ذمہ داران بھی موجود ہیں۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد علی وسیم کا پولیس لائنز میں ضلعی پولیس افسران کے ساتھ لینڈ آرڈر، سیکیورٹی اور کرائم کنٹرول میٹنگ کا انعقاد۔ میٹنگ میں SDPOs، SHO، CIA ٹیم اور سیکیورٹی افسران کی شرکت۔ محرم الحرام کے پیش نظر ضلع میں امن عامہ کے قیام کے لیے تمام دستیاب وسائل پر روئے کار لائے جا رہے ہیں۔ سوشل میڈیا پر مذہبی منافرت پھیلانے والوں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے۔ نیشنل ایکشن پلان لوکل اینڈ اسپیشل لا کے تحت کارروائیاں مزید تیز کی جائیں۔ انسدادی کارروائیوں میں بہتری لائیں۔ زیر تفتیش مقدمات میں ملوث ملزمان اور اشتہاری مجرمان کو گرفتار کریں۔ زیر تفتیش سنگین مقدمات کو جلد میرٹ پر یکسو کریں۔ تفتیش کے معیار پر خاص توجہ دیں۔ نقب زنی، وہیکل چوری کی روک تھام کے لیے مربوط حکمت عملی بنائیں۔ جرائم کو کنٹرول کرنے کے لیے کمیونٹی پولیسنگ کو فروغ دیں۔ شہریوں کی میرٹ پر بروقت داد رسی کو یقینی بنائیں۔ اپنے ماتحتوں کی ویلفیئر کا خاص خیال رکھیں۔ DPO محمد علی وسیم۔ ساہیوال پولیس کا جواریوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، جواری گرفتار، سٹے پر لگی ہزاروں روپے نقدی برآمد۔ RPO ساہیوال احمد ارسلان ملک اور DPO ساہیوال محمد کاشف اسلم کے ہدایات پر SHO تھانہ غلہ منڈی امداد حسین، سب انسپیکٹر غلام عباس نے اپنی ٹیم کے ہمراہ جواریوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 13 کس جواریوں کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر کے سٹے پر لگی رقم 84,000 برآمد کر کے ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ SSP گھوٹ کی جناب عمر طفیل صاحب کی خصوصی ہدایات پر ASP میرپور ماتھیلو جناب جہانداد اکرم صاحب نے تھانہ چروار اور تھانہ خانپور مہر کی حدود میں واقع امام بارگاہوں مجالس اور عزاداری جلوس کے روٹس کا دورہ کیا۔ ASP صاحب کے ہمراہ انچارج DIB اصغر علی جسکانی، SHO جروار سب انسپیکٹر عبدالوحید بھٹو اور تھانہ خانپور مہر کے ایڈیشنل SHO دودو خان سیال بھی موجود تھے۔ ASP صاحب نے عزاداری جلوسوں کے روٹ پر سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ ASP صاحب نے امن کمیٹی کے ارکان، منتظمین عزاداری جلوس اور مجالس اور شیعہ کابرین سے بھی ملاقات کی۔ جلوس اور مجالس کے موقع پر سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کی یقین دہانی کرائی۔ مجالس اور جلوسوں کے منتظمین نے بھی ASP صاحب کو محرم الحرام میں امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے اپنی ہر طرح کے تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ ASP صاحب نے کہا کہ محرم الحرام میں سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے جائیں گے۔ ASP صاحب نے پولیس افسران اور جوانوں سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ محرم الحرام کی ڈیوٹی میں کسی بھی قسم کی غفلت اور کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ ہڑپا پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما نوید اسلم خان لودھی PP 199 MPA اور ان کے ہمراہ یاسین نجم سیال کی ہڑپا کے نواحی گاؤں 186 نویل میں آمد اور والی محمد نمبردار عبدالوحید خان ایڈوکیٹ، چودھری نوید اختر، چودھری سرفراز، چودھری آصف اور رانا محمد لطیف کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات کے دوران انہوں نے کہا کہ ہم اہل علاقہ کے نہایت مشکور ہیں کہ انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے ٹائم نکالا اور ہمارے دکھ میں شریک ہوئے۔ گاؤں میں چند ہونے والی فوتگیوں پر اظہار افسوس کیا اور کہا کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ یہ ان کی محبت ہے کہ حلقے میں کوئی بھی فوتگی ہو۔ نوید اسلم خان لودھی صاحب خود یا ان کے شریک حیات اور ارشد خان لودھی محروم کی صاحبزادی محترمہ عائشہ ارشد خان لودھی صاحبہ شریک غم ہوتے ہیں۔ SSP حیدرآباد کا قدم گاہ مولا علی کا دورہ۔ SSP حیدرآباد عبدالسلام شیخ کا قدم گاہ مولا علی کا دورہ۔ اس موقع پر انچارج DIB انسپیکٹر اکبر لونڈ سمیت متعلقہ DSPs اور SHOs بھی موجود تھے۔ آج قدم گاہ مولا علی میدان میں انجمن امامیہ سندھ کی جانب سے علم پاک چڑھانے کی تقریب جاری ہے۔ SSP حیدرآباد عبدالسلام شیخ نے اس موقع پر منتظمین قدم گاہ مولا علی سے ملاقات کی اور سیکیورٹی انتظامات کو مؤثر بنانے کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ جناب عمران محمود DIG صاحب ٹریفک پنجاب لاہور کے احکامات کی روشنی میں اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر خوشاب جناب محمد نوید صاحب کی نگرانی میں
डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर मैडम नीलोफर हयात साहिबा की सरपरस्ती में ट्रैफिक एजुकेशन विंग ट्रैफिक पुलिस खुशाब की तरफ से ट्रैफिक कवानीन आगाही मुहिम के सिलसिले में पुल दरियाए झेलम पर मोटरसाइकिल्स पर साइड शीशे लगाए गए और गाड़ियों पर ट्रैफिक आगाही मुहिम के सेक्टर लगाए गए और रिक्शा ट्रॉली वगैरह पर रिफ्लेक्टर लगाए और मोटरसाइकिल सवार हजरात को मोहम्मद अजहर ट्रैफिक वार्डन, मोहम्मद तसव्वुर खान ट्रैफिक वार्डन और मेहर रफीक अहमद सब इंस्पेक्टर इंचार्ज एजुकेशन विंग समर अब्बास ट्रैफिक असिस्टेंट खुशाब ने ट्रैफिक कवानीन से मुतालिक हिफाजती इक़दाम के बारे ब्रीफ किया और ट्रैफिक कवानीन आगाही मुहिम के पम्फलेट मुफ्त तकसीम किए और ट्रैफिक कवानीन के खिलाफ वर्जी पर भरपूर कार्रवाई करते हुए मुतादिद गाड़ियों के चालान भी किए और कहा कि ट्रैफिक कवानीन की पासदारी आवाम की जिम्मेदारी है। हेडलाइंस आपने जानी। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 47 न्यूज़। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी ज्वाइन कर सकते हैं।